अल्लामा मौलाना मुफ्ती साहब खिबला तशरीफ ला चुके हैं और अब दरस कुरान शरीफ शुरू होगा। माइक नहीं आ रहा है, ज़रा आप लोग थोड़ा कुर्सियाँ करीब रख के बैठ जाइए ताकि आसानी से सुन सकें। थोड़ा करीब करीब हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीमिल अमीनिल अज़ीज़िर रऊफ़िर रहीम व अला आलिहि व अस्हाबिहिल अफ़ज़लीनल अकरमीन अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम वद्दत ताइफ़तुम मिन अहलिल किताब लौ युदिल्लूनकुम वमा युदिल्लून इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हुसूल बरकत के लिए धीरे धीरे दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 69 69 का दर्स होने वाला है। खुदावंदे कुद्दूस से दुआ है अल्लाह पाक आप सबको, हम सबको, आप सबके घर बार को, औलाद को, ख़ानदान अक़रबा अज़्ज़ा को हर बला व मुसीबत से महफूज फरमाए, ज़हनी सुकून नसीब फरमाए, खुशहाली की बहाली नसीब फरमाए। दर्स कुरान की फ़ैज़ व बरक़ात से हम सब आप सब मालामाल हो रहे हैं। अल्लाह पाक फरमाता है यहूदियों की एक दीरीना ख्वाहिश, याद रखिएगा कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू ने पारा नंबर 6 की लास्ट आयत करीमा में आयत नंबर 82 में अल्लाह पाक फरमाता लतजिदन्ना अशद्दन्नासि अदावतन लिल्लज़ीना आमनू अल-यहूद वल्लज़ीना अशरकू, यानी ए लोगों, ए ईमान वालों, तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन अगर लोगों में कोई है तो वो यहूदी और नजरानी है। यहूदी ये आपके अज़ली दुश्मन है, चाहे वो मर्द हो या औरत हो। ईमान वाले आपके दोस्त हैं। गैर मुस्लिम से इस्लाम के अलावा किसी भी मर्द या औरत से आपकी दोस्ती हो ही नहीं सकती। और ये हमारा कल्बी या हमारा सेंस नहीं कह रहा है, अल्लाह पाक फरमा रहा है। ज़ाहिरी तौर पर वो कितनी भी लालच दे दें आपको, ज़ाहिरी तौर पर वो कितनी भी मदद कर दें आपकी, लेकिन वो आपके दोस्त नहीं हो सकते। आप औरत हैं, मुसलमान हैं, तो आपकी दोस्त मुस्लिम औरत ही हो सकती, गैर मुस्लिम हो ही नहीं सकती। हमारी बच्चियां, हमारी बेटियां, हमारे मुआशरे की। इस सिलसिले में एक और बात कह दूं कि कुछ मांगने वाली औरतें होती हैं, हालांकि साबित ये बात हो चुकी है कि आइडेंटिटी छुपा करके, बुर्का नकाब पहन करके हमारे घर के सामने आती हैं। मैं फतवा देता हूं कि इंसानियत के नाते आप उनकी मदद कर दें, अच्छी बात है, लेकिन अगर साबित हो जाए कि वो गैर मुस्लिम है तो बस आप इंसानियत के नाते अगर वाकई ज़रूरतमंद महसूस कर रही हैं तो आप कर दीजिए। नाफला खैरात के हवाले से इजाज़त है, लेकिन ध्यान रखिए कि फ़र्ज जो ज़कात वगैरह है ये आप हरगिज़ गैर मुस्लिम को नहीं देना। मुसलमान में बहुत ऐसी माएँ और बहनें हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, बाशऊर हल्के में, इलाके में आप रहती हैं, समझदार खित्ता है, स्मार्ट सिटी है। अब उसमें आप सिर्फ अपनी ईगो को और अपने एटीट्यूड को पैदल करें और इस्लाम के हवाले से एक्टिव रहें। फ़र्ज ज़कात या नज़र वगैरह की जो पहलू होते हैं, जो कंपलसरी है, वो चीज़ें आप गैर मुस्लिम पर खर्च नहीं कर सकते, इंडिया में ख़ास तौर से। बाकी ये जो मांगने वालियाँ कभी कभी होती हैं, मेरे घर में खुद आ जाती है कभी कभी,
पूछता नहीं, वो झाड़ू देने वाली साहब दो, चलिए इंसानियत के नाते। तो गैर वाजिब गैर फर्ज जो है खैर खैरात आप कर सकती हैं इंसानियत के नाते। लेकिन कुरान पाक का कॉन्सेप्ट देखें तो यहूदियत यानी गैर मुस्लिमियत ये आपके दोस्त हो ही नहीं सकती। बेटियां खासतौर से स्कूल और कॉलेज की जो बहनें और माएँ हैं, आजकल सोशल मीडिया का दौर है, मैंने कई ऐसी बहनों को चेक करने के एतबार से कभी आ जाती हैं सेंटर में माओं के साथ, तो मोबाइल को ऐसे ही चेक करने के एतबार देखता हूं तो कभी किसी अपारना का नाम है तो कभी कौन कौन के उल्टे पुल्टे नामा है। तो पूछता हूं कौन है, तो हमारी सहेली है, तो मुसलमान है नहीं, स्कूल में कॉलेज फ्रेंड है। यही साजिश चल रही है इंडिया में कि आपको सब्ज बागात दिखा करके असली जो पूंजी है आपकी वो है ईमान और तकवा जो आपकी पूंजी है, ये चीज खरीदने के लिए वो सारी दौलतें खर्च कर रहे हैं और खर्च करना ही उनकी इबादत और उनका मंशा है। बस आपको ईमान से, इस्लाम से, किसी तरह से जो आपका एक तशख्खुस है, जो आपका बेस्ड आइडियोलॉजी है, उससे आपको निकाल दें। ये उनका हरबा, उनका मकसद है। इसी को आपको समझना है। आप गरीब हो तब भी आप मुसलमान हैं, अमीर हो मुसलमान हैं। हमारा मजहब इतना खूबसूरत है कि अमीरी गरीबी नहीं देखता, काला गोरा नहीं देखता। आप कितना भी मालो दौलत के एतबार से बैकवर्ड दुनिया में है, लेकिन ईमान आपके साथ है तो आप सबसे बड़ी मालदार हैं। खवातीने इस्लाम अगर अपने ईमान को, अपने अकीदे और अपने तकवे को अपने पास रखी हुई है तो उनसे बड़ी मालदार, उनसे बड़ी दौलतमंद दुनिया में कोई नहीं। और अगर आप कई अपार्टमेंट्स में उसकी मालिका है, दौलतों के अंबार है, बैलेंस है, सोने और चांदी है, गोल्ड है, सुबह शाम उसी में ऐशो आराम है, हर रूम में आपके एकदम सूफा है, लेकिन आपके पास ईमानी तशख्खुस नहीं है, आइडेंटिटी नहीं है, उसकी एक रियलिटी नहीं है, और गैरों से भी आप खलत मलत जो है, बल्कि उमूमन आज तो बड़े अफसोसनाक पहलू है, अपनी माओं को उतना टाइम नहीं दे रही है बेटियां, अपनी बहनों को उतना टाइम नहीं दे रही बेटियां जितना स्कूल की गैर मुस्लिम लड़कियों से चैट कर रही। और अगर कुछ पूछो, अरे तुम्हारे से क्या जी, ओ उनसे हमारा फायदा है। अच्छा, वो मैथमेटिक्स की मदद कर रही है आपकी, नहीं बायोलॉजी केमिस्ट्री में मदद कर रही है, इसलिए वो दोस्त हो गई। और जिस माँ ने आपको जन्म दिया है उनका कोई एहसान नहीं। जिस बहन ने आपको कभी एक लुकमा दिया है, आपको लोरियां देकर के सुलाई है, उस बहन का कोई हक नहीं है। माओ और बहनों, मुसलमान भाई बहनों को, सगे जो हैं उनको टाइम दो, उनको उनके साथ रहो। और खुसूसन बहनों, गैर मुस्लिम औरतों को इंडिया के लेवल पे कह रहा हूं, जो मुनज्जम हो चुके हैं आपके खिलाफ, टारगेट है उनका आपको मुनहरिफ कर देना। बहुत दिल दुख रहा है, बहुत तकलीफ हो रही है। सिर्फ नफसानी तस्कीन के लिए हमारी बेटियां और बहनें उनके साथ घूमती हुई नजर आ रही हैं। आप सोशल मीडिया पर भी देखी होंगी, कई ऐसे वीडियोस हैं। क्या हो गया है आपको? 10 साल, 20 साल, 5 साल, एक कप चाय, एक वक्त होटल, ये सब की बुनियाद पर आप अकेले कब्र में रहने वाली दुनिया को भूल गई। अभी देखा आपने कोरोना वगैरह के हवाले से, जो हम लोग आंखों ने देखा, अपना सगा उनसे मुलाकात ना कर सका, मगर मैं यकीन से कहता हूं अगर उनका खात्मा ईमान पर हुआ होगा तो मुस्तफा जरूर मुलाकात किए होंगे, आपके आका जरूर मदद किए होंगे। और कब्र में जब सवाल हुआ होगा मरने के बाद, मन रब्बुका मा दीनुका मा कुंत तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजुल, तो यकीनन ये सब में वो कामयाब हुए होंगे। वो लोग जो जिंदा हैं वो उनसे इबरत पकड़े जो उस हाल में भी ईमान के साथ गए। सबसे बड़ी पूंजी मेरी माँ और बहनों ईमान है, इसमें आप कंप्रोमाइज न करना। आप स्कूल कॉलेज जरूरत का तहत जाती हो, जरूरत का मतलब ये कि आज मुआशरा ऐसा हो चुका है कि वो जब शादी हो जाती है हमारी बेटियों की तो मीठा बनाने ना आए तो सास ताना देंगी, लेकिन शादी से पहले एंगेजमेंट की बात आती तो पूछती कितना पढ़े, वो नहीं पूछती कि किचन में क्या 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 करे।
बनाने ना आए तो ताना देने के लिए चुकेंगी नहीं। तो ये उल्टा पुल्टा एक मतलब मुआशरा हो चुका है, सोच हो चुकी है। लेकिन मैं कहूंगा आपका ईमान और आपका तकवा अगर आपके साथ है तो इंशाअल्लाह आप अपने माँ बाप के घर में भी सेफ हो, कामयाब हो, अपने ससुराल में भी सेफ और कामयाब हो। ये चीज देर ही से सही इंशाअल्लाह जरूर रंग लाती है। तो कभी भी आप स्कूल और कॉलेज वगैरह में अगर वक्ती तौर पर मदद लेनी पड़े दुनियावी तालीम के एतबार से तो आप वक्ती तौर पर ले लो और वहां की बात वहीं रहने दो। अब इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि आप जो है भाई के एक्टिवा पे भी बैठी हैं तो मैंने तो देखा है कि वहां भी आप जो है चैट उसी से कर रही है, करती हुई आ रही। मैं तो दर्श देने जाता हूं ना तो देखते रहता हूं। अल्लाह पाक बस हमारी उन बहनों और बेटियों को मोबाइल बंद कीजिए, साइलेंट कीजिए। देखता रहता हूं मैं, भाई के साथ जा रही है और पीछे चैट कर रही है। एक शागिर्द था, उसको मैंने रोक दिया बिल इरादा और उनको डांटते हुए कहा कि पूछो ये कौन है, तो हमारी बहन है, पूछो ये किससे बात कर रही थी। मलकपेट जा रहा था तो मैंने कहा पूछो किससे बात कर रही थी, और अगर नहीं बताती है तो उनका मोबाइल लो। ये जुल्म नहीं है मां, किसी की इज्जत बचाना जुल्म नहीं है। इज्जत बचाना तो आईने अदल है, इंसाफ है। तो जब देखा उन्हें जबरदस्ती, तो वही अपारना मेरे मुंह से निकला ना, वो अपारना कोई थी, अरे हाँ जी आज बहुत अच्छा टाइम गुजरा, ये गुजरा वो गुजरा। बताइए एक्टिवा पे बैठी हुई है, यानी एक्सीडेंट भी कर गए तो अच्छा गुजरा, वाओ। अरे वहां तो डरो मां, यानी अगर तुम्हारे को कब्र में भी 10 मिनट टाइम दे दे तो आप वहां पर भी चैटिंग करना शुरू कर दे। मौत के फरिश्ते अगर आए तो कहो 10 मिनट रुको, आइए मतलब वेट करो, मैं जा रही हूं जरा दोस्तों से बात करने के लिए। ये कैसी दुनिया हो गई आपकी? आपके पास हरगिज टाइम नहीं है कब्र को याद करने के लिए, आखिरत को याद करने के लिए। ये डर नहीं है, ये सोल्यूशन है, ये जिम्मेदारी है। अब आप सोच रहे हैं कि मुफ्ती साहब डरा रहे, मैं क्यों डरा हूं? मुझे भी तो मरना है, मुझे भी तो मरना है, मर के जाना है कब्र में। मैं उल्टा पुल्टा डरा करके क्या करूं? मैं डरा करके क्या मतलब हमेशा के लिए जिंदा रहने वाला हूं? नहीं। आप बहनों में से अगर कोई नहीं है तो दिल से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। लेकिन अगर कोई हमारी अभी जो मुखातब, अगर ऐसी कोई है कि आप यहां दर्स सुन करके गए और घर में जाकर के आप चैटिंग शुरू कर दिए किसी और से, अरे हाँ जी कुरान में आधा घंटा गए थे, वो कुरान का दर्स था, चलो तुम बताओ कैसा है। ये होना चाहिए कि दर्स गए थे तो ऐसी दोस्त हो कि वो पूछे कि बता दर्स में क्या लेकर आई है, सुभान अल्लाह। फिर तुम चैटिंग करो, हाँ आज दर्स में ये मिला है कि हमें कैसी हमारी आइडेंटिटी क्या है, हमारा तशख्खुस क्या है, हमें जिंदगी कैसे काटनी चाहिए। याद रखना मां, 70 साल से ज्यादा गुजर जाते हैं इज्जत बचाने के लिए और लम्हे लगते हैं इज्जत जाने के लिए, और जब चली जाती है तो कभी फिर वापस नहीं आती है, न दौलत से और न ही दूसरे की इज्जत से। आज भी हजरत इकरमा सहाबी रसूल को रदी अल्लाह ताला अन्हु उम्मत बोल रही है, लेकिन अबू जहल को आज भी लानत भेजा जा रहा है। जबकि सगा बाप है तो रिश्ते जो है ये उसी वक्त मोतबर होते हैं और रिस्पेक्टेड होते हैं जबकि वो अब तौहीद और रिसालत की आइडेंटिटी में हो, उस आईने में और तशख्खुस में हो। अगर आपने अपनी आइडेंटिटी को, अपनी तशख्खुस को बरकरार नहीं रखा तो रिश्ते कामयाब नहीं होते। मरने के बाद आपको एक उंगली से तो लोग याद कर सकते हैं, 10 उंगली से याद नहीं करेंगे। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता हूं, फिल्म इंडस्ट्री हो या सीरियल की दुनिया हो, इनमें जो कोई भी औरत इंतकाल करती है, बताओ कोई भी मुत्तकी परहेजगार उनके लिए दुआ करता है? अगर कोई उनके जनाजे में जाता भी है तो कौन जाता है? या तो फिल्म इंडस्ट्री का इंसान। कोई 10 हाथ उठा करके ये दुआ नहीं करता है अल्लाह फातिमा के वसीले से इनको माफ कर दे, कोई दुआ नहीं करता। तो क्या ऐसी ही जिंदगी चाहती हो कि मरने के बाद कोई नेक आपकी दुआ ना करे? गैर मुस्लिम आपके हवाले से यह कहे कि अल्लाह आत्मा को शांति दे, वो उसकी दुआ कबूल होगी जिसकी आत्मा खुद शांत नहीं होने वाली है। इसलिए मां और बहनों, खबरदार खबरदार, इस जिंदगी को दी एंड का नाम मत दो और ओनली मत समझो, इसके बाद भी आपकी जिंदगियां हैं। आज की गुफ्तगू जो है सबसे इंपोर्टेंट यह वद्दत ताइफतुम मिन अहलिल किताब, गैर मुस्लिम की यह ख्वाहिश है, चाहत है, यह अल्लाह फरमा रहा
یہ مفتی صاحب فرما رہے نہیں, دھیان دینا, اس کو آپ دیکھ بھی لینا 69 میں آیت نمبر میں. ان کی یہ خواہش ہے کہ لو یضلونکم, کاش ہم مسلمانوں کو گمراہ کر سکتے. یہ جملہ ہے, سوچیے کیا ہے ان کا جملہ, کاش تمہیں وہ گمراہ کر دیں, یہ ان کی خواہش ہے. اب بتاؤ, اللہ سے بھی زیادہ علم ہے آپ کو, وہ خالق ہے. آپ کیا سوچتے, ارے انہیں عزت دیتے جی, ارے کیا بات ہے, انہیں اپنے ماں باپ سے ملائے, ماں باپ بھی کیا عزت دے. اچھا ان کے یہاں چائے پینے کے لیے آپ بیٹھے, جو چائے بناتے وقت جے شری رام بول رہی, غیر اللہ کا نام لے کر چائے بنا رہی. جیسے ہماری مائیں اور بہنیں جب بناتی ہے تو بسم اللہ دیکھ پڑتی ہے, الحمدللہ اللہ کے نام سے. بتائیے غیر اللہ کے نام کی چیز آپ پی کر بول رہے ہیں, ارے بڑی عزت دیتے جی, چائے پہ بلائے جی, یہ کرنا. اور اگر مفتی صاحب کچھ بولے نہ دے, یہ مولویاں لوگ جو ہے نا خالی کاٹنے کی باتیں کرتے ہیں, یہ مولویاں کاٹنے کی باتیں کہیں کریں گے کیا؟ آپ مجھے ڈالر دے رہی ہیں, سعودی ریال بھیج رہی ہیں, کہیں کو کاٹنے کی باتیں کریں گے کیا ہے؟ ان کو ان کا پرسنل معاملہ نہیں ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بڑے مالک ہیں, آپ تو ایک بیوی بنتی ہے نا, حضور کو 11 بیویاں, بیک وقت 9 بیویاں, کیسے سنبھالے بتائیے؟ پیٹ پہ پتھر باندھنے والے. لیکن ایک بیوی نے بھی آج تک شکایت نہیں کی. ایک مرتبہ شکایت کی بھی تو اللہ پاک نے آیت اتار دیا اور کہا میرے حبیب یہ دنیا کی دولت, ہرس اور راشن زیادہ چاہ رہی ہے, ایسا کرو ان کو بلاؤ. بلانے کے بعد کہو تم کو دنیا چاہیے تو اللہ کہہ رہا ہے ٹھیک ہے میں عزت سے تمہارے کو چھوڑ دیتا ہوں, میں زور زبردستی میں نہیں. امتعکم متاعا حسنا, میں تمہیں اچھے سے چھوڑ دیتا ہوں. اللہ پاک فرما رہا وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ, پارہ نمبر 21 کے لاسٹ اینڈ فرسٹ آیت کریمہ آپ دیکھنا جاتے. اللہ پاک فرما رہا اگر اللہ اس کا رسول اور دار آخرت یعنی یہ دنیا نہیں اس کے بعد والی دنیا تمہیں پسند ہے تو سنو, راشن نہیں, ان اللہ اعد للمحسنات اجرا عظیما, اتنا بڑا اجر تمہارے لیے تیار رکھا ہے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتی, بلکہ وہاں پر تم یہ خواہش کرو اے اللہ پھر دنیا میں بھیج اور میں وہ غریبی دیکھوں, میں وہ فائنینشلی تکلیف اور پریشانی اٹھاؤں, پھر جب یہ اجر کو دینا تو پھر دینا. کیا بات, یہ نبی پر اتارا جا رہا. جو نبی اللہ پاک نے نبی کو یہ پاور دیا کہ وہ حکم دے دے پہاڑوں کو تو سونا بن جائے, ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے پیٹ پہ پتھر باندھنے والا ایک شوہر کے روپ میں اللہ پاک رکھ رہا ہے, اور بیویاں بہت سیٹسفائی ہیں, مطمئن ہیں. بہنوں, تکلیف کے وقت ہی صبر کیا جاتا, پریشانی کے وقت ہی صبر کیا جاتا. اگر تمہیں شوہر ظاہری طور پر وہ تم دیکھ بھی رہی ہو کہ ان کو فائنینشلی طور پر تکلیف و پریشانی ہے تو تم باپ کو شکایت نہ کرنا, بھائیوں کو شکایت نہ کرنا, بلکہ سولوشن تلاشنا. سولوشن صرف یہی نہیں ہے کہ آپ جاب کرو, سولوشن نماز پڑھ کے دعا بھی کرنا ہے. سولوشن اللہ کی بارگاہ میں جھکنا بھی ہے, اور جب جھک جاؤ گی تو اللہ فرماتا ہے میں ایسا دوں گا اور اتنا دوں گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. یہ دنیا کچھ نہیں ہے. آپ کو یہ نہیں کہا جا رہا کہ پتھر کھاؤ, آپ کو یہ نہیں کہا جا رہا کہ پتے کھاؤ, لیکن آپ جس دنیا کو دی اینڈ کا نام دے دیے, یہ اسلامی سوچ ہو ہی نہیں سکتی, یہ ایمانی سوچ ہو ہی نہیں سکتی. ایمان اور اسلام کی سوچ یہ ہے کہ آپ دنیا میں رہو لیکن فکر آخرت کی ہو, دنیا میں رہو لیکن فکر قبر کی ہو. کیوں؟ دنیا میں کوئی نہ کوئی آپ کے پرابلم کو بدل سکتا ہے اور آپ کے پرابلم کا سولوشن پیش کر سکتا ہے, لیکن بتاؤ قبر میں تو تمہیں اکیلے رہنا ہے نا. اور یہ ایسی حقیقت ہے کہ یہاں پر تمہارا شوہر, تمہارا بھائی, تمہارا باپ کوئی نہیں آنے والا. کون آنے والے دیکھا آپ نے؟ من ربک, تیرا رب کون ہے؟ ما دینک, تیرا دین کیا ہے؟ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل, اس مرد کے بارے میں یعنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو کیا کہتی تھی؟ اب بتائیے یہاں پر کوئی بھی ایسا سوال آیا؟ نہ آپ کا بایولوجی آیا, نہ کیمسٹری آیا, نہ کالج آیا, نہ اسکول آیا, کچھ آیا؟ کچھ نہیں آیا. تو آپ نے اس دنیا کو پورے طور پر دی اینڈ کا نام دے کر اگر گزارا ہوگا تو آپ اسفل ہو جائیں گی. لیکن اگر آپ نے فکر آخرت میں دنیا کو بس یوز کیا ہوگا تو انشاءاللہ آپ سفل ہوں, کامیاب ہوں گے الحمدللہ. اب اللہ فرماتا ہے کہ ان کی چاہت ہے, غیر مسلموں کی بہنوں دھیان دینا, ان کی چاہت ہے, وہ ایک سازش ہے ماں, جس کو مکر کہتے ہیں عربی میں,
وہ آپ کے ذریعے سے مسلمانوں کے گھر میں گھس کر کے مسلمانوں کی تمام تر باتوں کو لینا، ان کے راز کو افشا کرنے کی ایک حرکت چاہ رہے ہیں، جن میں آپ کو وہ یوز کرنا چاہ رہے ہیں، دوستی کروانے کے بہانے، سبز باغات دلانے کے بہانے۔ اب جب میں نے کہہ دیا کہ دنیا کی ساری دولتیں، قرآن پاک کا جملہ سنیے، بڑا اچھا جملہ آ گیا، متاع الدنیا قلیل، یعنی اللہ فرماتا ہے اگر تمہارے کو میں پوری دنیا کی دولت دے دوں، اب پوری دنیا سمجھے، یہ صرف حیدرآباد نہیں، آل ورلڈ میں وہ گولڈ کی دکان بھی ہے، سونے چاندی کی بھی دکان ہے، اللہ پاک فرما رہا وہ سارے خزانہ پوری دنیا تم کو دے دوں اور تم جو ہے بس اسی دنیا میں مگن رہو تو تم ناکام ہو گئے، اور اگر پوری دنیا کے بعد تمہاری سوچ آخرت کے لیے اس دنیا کو یوز کرنا ہوا تو اللہ فرماتا والآخرۃ خیر وابقیٰ متاع الدنیا قلیل، دنیا کے مقابلے میں آخرت کی یہ سوچ، آخرت کے لیے یہ زندگی گزارنا یہ بہت بہتر ہے، کیونکہ یہ دنیا کا سارا ساز و سامان کم ہے۔ کیا بات، دیکھا آپ نے کتنے بینک بیلنس ہے؟ 1 کروڑ کچھ نہیں ہے، پوری دنیا بھی آپ کو مل جائے پھر بھی اللہ فرما رہا آخرت کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں۔ تو پھر دنیا میں نے کہا صرف مسلمان بہنیں آپ کی دوست ہوں، وہ بھی سیکنڈ راؤنڈ میں، پہلے آپ کے گھرانے کے ماں بھائی سگے جو ہیں وہ آپ کے ٹائم کے مستحق ہیں، آپ انہیں ٹائم دو، آپ ان کا ٹائم لو، پھر اگر ٹائم بچے تو پھر آپ کی مسلمان دوست ہو، بہنوں کو، عورتوں کو یہ حکم دے رہا ہوں غیر مسلم سے کسی بھی طرح سے دوستی نہ ہو، کسی بھی طرح سے دوستی نہ ہو۔ آج وہ آپ سے دوستی کریں گے اور آپ کے بہانے سے پھر آپ کے بھائی پر لائن ماریں گے، یا آپ کے بہانے سے گھر میں گھسیں گے اور کیا کیا ہوگا آپ سمجھ جائیے۔ آپ سوچتی ہو، یہاں پر ایک جملہ کہہ رہا ہوں، ایک وہ عورت، ایک میری بہن ہے جس کے سامنے ایسا شخص کھڑا ہے جو مسلمان ہے، لیکن وہ مسلمان ایسا ہے جن سے ان کی شادی حلال ہے، تو اسلام کہتا ہے اے بہن اپنے چہرے کو نیچی کر لے اور ان سے بات نہ کرنا۔ سوچے، مسلمان لڑکے سے بھی اگر اس سے شادی حلال ہے، یہ میں اتنا اعلیٰ کانسیپٹ کہہ رہا ہوں، پیش کر رہا ہوں، آج ہماری بہنیں اتنی کلوز ہو گئی ہیں، کہ وہ ہمارا چچا کا بیٹا ہے نا، ہمارا خالہ کا بیٹا ہے نا، ہمارا وہ ہے نا، دیکھنا ماں جس سے بھی شادی حلال ہے اس سے پردہ فرض ہے، جس سے بھی، اب ہمارا سگا بھائی ہے، ہماری بہن کا سگا بھائی میری سگی بہن ہے تو ہم سے پردہ نہیں ہے، لیکن اگر ہماری ایسی بہن ہے جس سے ہماری شادی ہو سکتی ہے، خلیری بہن ہے، پھپھیری بہن ہے، چچا کی بیٹی ہے، یہ سب سے شادی ہو سکتی، تو پردہ ہماری بھی، ہمارے اوپر بھی ہے اور ان کے اوپر بھی۔ آپ ایسا کرتی ہو؟ نہیں کرتی۔ تو میں جو یہاں پر ذہن دینے جا رہا ہوں کہ جب مسلمان بھائی بہن، چچیرے پھپھیرے ایسے ہو سکتے ہیں تو غیر مسلم کیسے دوست ہو سکتے ہیں؟ مسلمان جب دوست آپ کے نہیں ہو سکتے ہیں، مسلمان بہنوں دھیان رکھنا اس پوائنٹ کو، یہ جب دوست آپ کے نہیں ہو سکتے، کلوز نہیں ہو سکتے ہیں کیونکہ ان سے شادی حلال ہے، تو غیر مسلم سے کیسے دوستی کر سکتی ہو؟ آپ میرے اندرونی احساس کو سمجھ گئی ہوگی، میں جو سوشل میڈیا کے اعتبار سے اور دنیا کے حالات اور خصوصاً حیدرآباد میں ٹولی چوکی وغیرہ میں، سکندرآباد وغیرہ کی ویڈیوز ہمارے پاس آئے، اس آئینے میں بول رہا ہوں ہماری بہنیں برقع پہنے ہوئی اور ہندو کے ساتھ گھوم رہی ہے ایکٹیوا پہ۔ اگر ان سے کوئی مسلمان بھائی چند پوچھے کیا کر رہے، ہم 18 سال کی ہو گئی ہیں، اب پتہ نہیں 21 سال بولنا شروع کر دیں گے ہماری بہن، ہم 18 سال کی ہو گئی ہیں، تم کچھ نہیں کر سکتے۔ تھوڑا سی سوچے، اگر یہی جملہ بولتے وقت ملک الموت آ گئے، ان کو بھی بول دیتے میں 18 سال کی ہوں، اب میری روح نہیں کھینچ سکتے، میں مالک ہوں روح کی، ایسا بول سکتے؟ یاد رکھنا دنیا کے علاوہ بھی تمہارا کوئی مالک ہے، وہ ہے اللہ۔ اگر تم نے ایسے جملے استعمال کیے، ملک الموت کو اللہ نے بھیج دیا، کچھ نہیں چلے گا وہاں تمہارا۔ منو مٹی کو پھاڑتے چیرتے ہوئے قبر میں آنے والے منکر نکیر آئیں گے، کچھ نہیں چلے گا وہاں تمہارا۔ اگر کوئی چیز چلنے والی ہے وہ تمہاری آئیڈینٹی توحید کی اور رسالت کی ہے، وہ ایمانیات کی ہے، وہ تقوی اور اخلاق کی ہے۔ اگر ایمان کی دنیا میں آپ ایسی رہی تو یاد رکھنا تم کامیاب ہوگی۔ تو یہودی اور کافر، غیر مسلم مائیں اور بہنیں تمہارے لیے ہمیشہ یہ کوشش کرتے کہ لو یضلونکم، تمہیں وہ گمراہ کر دیں، لیکن اللہ تمہاری تسلی کے لیے فرماتا وما یضلون الا انفسهم وما یشعرون،
लेकिन वो ये नहीं जानते कि जिस पर मेरा करम रहे। क्या बात है बहनों, खुश हो जाओ। अगर हुसैन की मां के हवाले से जिंदगी काट रही हो तो तुम्हें अल्लाह पाक खुशखबरी दे रहा है, तुम्हारा कोई नहीं बिगाड़ सकता, मैं करम करूंगा। तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मैं करम करूंगा। वमा युदिल्लुना इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून, वो खुद को तो गुमराह कर सकते हैं, वमा यशउरून, उन्हें खुद एहसास नहीं है, क्योंकि इस पर करम फातिमा के वसीले से मैं किए हुआ हूं। आज के इस दर्स में खुसूसियत के साथ जो दो बात मुझे कहना था वो यही कहना था, आप कॉलेज और स्कूल की दुनिया में अगर हैं, एक्टिव रहें आप, बस जरूरत के तहत आप जाएं, आप वहां भी जाएं तो आप बाप की बेटी बनकर जाएं, एक भाई की बहन बनकर जाएं, और अगर जॉब करती हैं तो एक शौहर की वफादार बीवी बनकर जाएं। ऐसा ना हो कि घर में आप बिल्कुल हाजियन कहलाएं, तकवा की आलम में यार कहलाएं, ससुर देख ले तो रश करे, ऐसा ना हो। और स्कूल और कॉलेज जाएं तो गैर महरमों से बड़े खिलखिलाकर बात कर रही, हंसते हुए बात कर रही। ये चीजें आपको इनवायलेंट्री में भी जहन्नम की तरफ धकेल देंगी। आप जहां भी रहो नेक बनकर रहो, जैसी भी रहो बाप की बेटी बनकर रहो, भाई की बहन बनकर रहो, एक वफादार शौहर की बीवी वफादार बनकर रहो। अगर जरूरत के तहत जा रही है तो बिला जरूरत तो जाना ही नहीं है। आप घर की मालिका हो, हम तो जमीन खरीदते हैं तो मालिक बनते हैं, आप तो हमारे घर में एंट्री करते ही मालिका बन गई। अब तो इंडिया का कानून भी कहता है 50% की मालिका। इंडिया का कानून भी कहता, देखा आपने, इस्लाम ने बहुत पहले ही आपको वो इज्जत अता कर दी है, इज्जत अता कर दी है। अगर आप अपने आप को मालिकैन बनना चाहती हो बीवियों, तो एहसास करो कि पहले अपने शौहर को मालिक समझो। शौहर को अगर गुलाम समझोगी तो गुलाम की बीवी मालिक नहीं हो सकती। गुलाम की बीवी मालिक नहीं हो सकती, गुलाम की बीवी गुलामी होती। अगर शौहर को आपने मालिक समझा तो आप ऑटोमेटिक मालिकिन बन गई। अगर आपने भाई को बड़ा इज्जत के साथ रिस्पेक्ट दिया तो आप अल्हम्दुलिल्लाह वफादार बहन बन गई। और अगर आपने बेटी फातिमतुज ज़हरा की तरह अपनी जिंदगी काटी तो सैयदुल अंबिया का करम तुम पर हो गया। ऐसी सोच के साथ जिंदगी काटोगी, कोई आपका कुछ नहीं कर सकता। मैं इस सिलसिले में एक बात कहूंगा, नमाज पढ़ती हो आप पढ़ो, मगर याद रखिएगा, जुमा में भी कहा था मैंने, अगर आप वीडियो सुनी होंगी तो, कि नमाज में आप जब भी नमाज के लिए जाओ तो सबसे पहली जिम्मेदारी है कि आप मोबाइल वगैरह की दुनिया को हमेशा के लिए खैराबाद करो। हमेशा के लिए कह रहा हूं। मसलन अब जोहर की नमाज पढ़नी है तो जोहर की नमाज सिर्फ 4 रकात नहीं 12 रकात है। 4 रकात पहले सुन्नत है, 4 रकात बाद में है, फिर 2 रकात सुन्नत है, फिर 2 रकात नफिल है, 12 रकात है ना। अब आप ध्यान देना, 12 रकात का मतलब अगर 4 रकात में आपको 6 मिनट भी, 4 रकात में 6 मिनट भी मैं दे रहा हूं, एक रकात में अगर 1 मिनट 1.5 मिनट भी ले लें तो औरतें हैं ना आप, तो 6 मिनट भी अगर दूं तो 6 दूना 12 मिनट 8 रकात में, फिर 6 या 18 मिनट, 20 मिनट तो कम से कम होना चाहिए ना आपके पास। ये सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए कर। अब फिर उसमें फिर वजीफा करेंगे। अरे जानते हैं, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये तो फातिमा की तस्बीह कहलाती है यार। औरतों ये तो मुबारक हो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हजरत अली और फातिमा को खिताब करते हुए कि अगर 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 यानी 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ लिए तो तमाम थकान से बरी, तमाम परेशानी से बरी, तुम्हें कोई खिदमत की जरूरत, खिदमतगारों की जरूरत नहीं, कोई तुम्हें आई, कोई नाई पाई की जरूरत नहीं। तुम्हें अल्लाह पाक इतनी ताकत दे देगा हाथ पांव में कि तुम काम भी खुद से करो और खुशी खुशी करो, खिदमत गुजारों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये तो तस्बीह फातिमा कहलाती। अब बताओ 33 मरतबा, 33 मरतबा, फिर 34 मरतबा, 100 मरतबा पढ़ने के लिए अगर आपको एक मतलब ये कि 50 मतलब 10-20 मिनट भी तो लगने चाहिए। अब उसमें पूरे जोहर की नमाज में कम से कम आधा घंटा नहीं दोगी आप अल्लाह को। और आधा घंटा देने का मतलब समझ रही कि ऐसा नहीं कि अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, अब जरा देख लें किसी का व्हाट्सएप आया है क्या, वो नहीं करना। इसीलिए मैंने कहा मोबाइल से फ्री होकर के, दुनिया से फ्री होकर के फिर अल्लाह के लिए बिजी हो जाए, तब आपकी नमाज कबूल है। अल्लाह को आप होना, आपका अमल बाद में है,
اور آپ ہونے کا مطلب کمپلیٹ پہلے مومن بن کر کے آپ اللہ کی بارگاہ میں کھڑی رہیے, پھر نماز آپ کی اللہ پاک قبول کرے گا. آپ کی نماز کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے حج زکات کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اگر آپ اچھے سے کریں گی تو پھر اللہ خوش ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو ضرورت ہے اللہ کی, اللہ کو ضرورت نہیں ہے آپ کی. آپ چاہتی ہیں کہ آپ کو اللہ قبول کرے, آپ کی نماز کو اللہ قبول کرے, تو آپ اونلی آن اللہ کے لیے, مطلب صرف اللہ ہی کے لیے, اللہ ہی کے لیے آپ کو اپنی نماز میں, اپنے عمل میں مکمل طور پر اٹریکشن دکھانا ہوگا, توجہ دکھانا ہوگا. آپ سمجھ گئی ہوں گی 3 بات کا میں نے آج درس دیا. کوئی غیر مسلم عورت اور بہنیں تمہاری دوست نہیں ہو سکتی. کوئی مسلمان بھائی جن سے آپ کی شادی حلال ہو, ان سے آپ ٹھٹے مذاق دل لگی نہیں کر سکتی. اپنوں کو ٹائم دیجئے, ماں باپ بھائی بہن کو ٹائم دیجئے, اور ان میں اگر آپ کو ٹائم پھر بچے, اگر بچے بھی تو دینی کام سنیے, آپ قرات کی تعلیم سنیے. آپ سوشل میڈیا ہے تو آپ سننے کے لیے آپ کو اجازت ہے, لیکن قرآن سنیے, آپ آیت الکرسی سنیے, آپ سورہ یاسین سنیے. آپ دل نہیں لگ رہا ہے تو دل آپ کا لگ جائے گا, قرآن کہتا ہے, بلکہ حدیث کہتی ہے کہ لِكُلِّ شَيْءٍ قَلْبٌ وَقَلْبُ الْقُرْآنِ یاسین. ہر چیز کو اللہ نے دل دیا ہے, اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے. اور میں کہتا ہوں اگر آپ کو دل نہ لگے تو سورہ یاسین پڑھو, اور اگر آپ کو تکلیف زیادہ ہو تو سورہ یوسف پڑھو, صبر ملے گا آپ کو. تو یہ ساری چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں, لیکن نہیں, آپ کیا کریں, چلو فلاں سیریل دیکھ لیتے ہیں, اور سیریل میں آپ ظاہری طور پر شیطان مدد کر دیتا, سکون مل جاتا, سو جاتے, اور سوتے وقت جب آپ کو سانپا آتے نا خیال میں, پھر آپ مفتی صاحب سے رجوع کرتے, سانپ آئے. میں یہی پوچھتا کیا پڑھ کے سوئے تھے, تو آپ شرم سے اور ڈر سے یہ بول دیتے, جھوٹ بھی بول دیتے وہاں پہ. سورہ یاسین پڑھنے والی کو کبھی بھی الٹے پلٹے خواب نہیں آ سکتے, آیت الکرسی پڑھنے والی کو کبھی غلط خواب نہیں آ سکتے, ماں کا چہرہ دیکھ کر قدم چوم کر سونے والی کو کبھی غلط خواب نہیں آ سکتے, اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ہے ایسا کام کرو گی تو میں اچھے فرشتے کو تمہارے اوپر مامور کروں گا, اچھے خواب تمہارے اوپر آئیں گے. نبوت کا 46واں حصہ خواب کا حصہ بتایا گیا مومن کا. بہرحال آپ کو 2-3 جو باتیں کی درس دی گئی, ان کو بعد میں بھی آپ سنیں. الحمدللہ دعا ہے اللہ پاک آپ کو شاد رکھے, آباد رکھے, اور ہر طرح کی فکری طور پر نگیٹیوٹی سے محفوظ فرمائے, اور اسلام کی پوزیٹیوٹی نصیب فرمائے, اور آپ کے سینے کو نبی کی محبت کا مدینہ بنائے. آمین بجاہ سید المرسلین وما علینا الا البلاغ المبین. اب قرآن پاک کھول لیں.